बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, गुज़िश्ता लेक्चर में हमने दरख्वास्त और उससे पिछले लेक्चर में हमने ख़त का लिखने का जो दुरुस्त तरीका था, जो दुरुस्त पैटर्न था, उसको हमने डिस्कस किया था। तो प्यारे बच्चों, आज हम जो हमारे पेपर में MCQs के बाद दूसरा सवाल आता है, वो सवाल है दर्ज झेल इबारात में से किसी एक इबारत की सलीस उर्दू लिखी। सलीस उर्दू लिखना, एक दो पैराग्राफ दिए जाते हैं, दो इबारतें दी जाती हैं और बच्चों से कहा जाता है कि इसकी सलीस करें। तो सबसे पहले बच्चों, सलीस क्या होती है, सलीस कहते हैं किसको हैं? तो ये सलीस का जो लफ्ज़ है ये सलासत से है। इसका मतलब होता है आसान। सलीस आसान। तो किसी इबारत की जब सलीस उर्दू कहा जाता है तो गोया हमें क्या कहा जाता है कि उस नसर पारे को, उस इबारत को आसान करके लिख दें, सादा करके लिख दें कि हर एक की समझ में आ जाए। तो सलीस बेसिकली बुनियादी तौर पर किसे कहते हैं? किसी नसर पारे को आसान उर्दू में लिख देना। तो उसमें जो मेन चीज़ क्या होगी जब आप सलीस का सवाल करेंगे, क्या होगी कि आपको उस सबक के जो भी सबक आप पढ़ते हैं उसके अल्फाज मानी के ऊपर, जो मुश्किल अल्फाज के जो मानी होते हैं, जो वर्ड मीनिंग होते हैं, उनके ऊपर जो है ना आपकी गिरफ्त होनी चाहिए, कमांड होनी चाहिए, अच्छे तरीके से याद होनी चाहिए। क्योंकि इसमें हम यही करते हैं कि जो जुमले हैं उनको हम सादा करके लिखते हैं, आसान करके लिखते हैं। जो मुश्किल अल्फाज, तराकीब इस्तेमाल हों उनके माना लिख देते हैं और बाकी नसर पारा जो है वो तकरीबन उसी तरतीब से हम लिखते हैं। तो सिर्फ क्या करना होता है, हमने उस नसर पारे को, उस इबारत को सादा करके लिख देना होता है। लेकिन मैंने देखा, हम जब पेपर चेक करते हैं तो अक्सर बच्चे उस पैराग्राफ को उसी तरह उतार देते हैं जवाबी कॉपी के ऊपर, जो आपकी आंसर शीट होती है, और फिर उसके जो चेक करने वाले हैं वो नंबर नहीं देते और फिर बच्चे कहते हैं कि देखें हमने इतना लिखा लेकिन नंबर नहीं मिले। तो बेसिकली लिखना ही नहीं है, सिर्फ सही लिखना जो है वो ज़रूरी होता है। तो समझ लें एक चीज़ कि इबारत की सलीस करते हुए आपने क्या करना है, उसको आसान करके लिखना है। आसान करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हमें जो मुश्किल अल्फाज, जो भी तराकीब इस्तेमाल हों, जो मुहावरात इस्तेमाल हों, उनको आसान करके लिखें ताकि दूसरा पढ़ने वाला उसको समझ जाए। तो देखें, ये मैंने एक मिसाल के तौर पर ये इबारत एक लिखी है। ये इबारत सबक नंबर 3 से है। क्या है इसमें? देखें, नानी जान, ये एक मुकालमे की शक्ल इख्तियार कर जाता है सबक आगे जाके, नानी जान, और आगे ये निदाइया की, ये इसकी राब्ते की अलामत है। राब्ते की अलामत में बता रही है कि जो आगे हम पैराग्राफ पढ़ रहे हैं ये किसके अल्फाज हैं? ये नानी जान के अल्फाज हैं। तो नानी जान ये बता रहा है हमें कि ये सारी जो बात की है किसने की है? नानी जान ने की है। तो मैंने इस इबारत से क्या किया, ये नतीजा अखज़ किया, और देखिए नीचे मैंने क्या लिखा कि नानी जान ने कहा या नानी जान कहने लगी। क्या कहने लगी? आगे ये शुरू हो जाएगा, मैं भी शहर जाने से बहुत घबराती हूँ। तो इस जुमले में देखें, कोई लफ्ज़ ऐसा है जो मुश्किल है और जो समझ ना आ रहा हो? नहीं है। तो फिर आगे चलें। सड़कों पर गाड़ियों की लंबी लंबी कितारें, कितार लाइन को कहते हैं। ये भी वैसे लफ्ज़ आम है, इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन इसकी जगह अगर आप लफ्ज़ लिखेंगे तो लाइन लिखेंगे, लेकिन वो इंग्लिश का है। तो आगे चलते हैं। देखकर मेरा दिल भी घबराने लगता है, इनके शोर से, यानी गाड़ियों के शोर से मेरे तो सर में दर्द शुरू हो जाता है। धुआं, फ़िज़ा को, फ़िज़ा एटमॉस्फेयर को कहते हैं, आबो हवा को कहते हैं। तो इसकी जगह हम लफ्ज़ जो है वो हवा लिख सकते हैं। तो मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पर धुआं जो है उसके बाद लिखा है धुआं हवा को इतना आलूदा कर देता है। तो आलूदा को क्या किया है? आलूदा कहते हैं गंदा हो जाना, किसी चीज़ का ख़राब हो जाना। ठीक है, तो धुआं हवा को इतना आलूदा यानी गंदा कर देता है कि सांस लेना दूभर हो जाता है। तो दूभर किसे कहते हैं? तो मैंने उसका मतलब लिख दिया, नीचे मुश्किल हो जाता है। तो देखें, नसर पारे को पढ़ते जाएं और उसके जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको आसान करके लिखते जाएं, उनके मानी लिखते जाएं, जुमलों को सादा करके लिखते जाएं। तो ये हमारी क्या कहलाती है? सलीस कहलाती है। ये कोई इतना मुश्किल सवाल नहीं होता, लेकिन अक्सर बच्चे इसको करने में क्या हो जाते हैं? नाकाम हो जाते हैं। तो सांस लेना दूभर हो जाता है। दूभर का मतलब क्या है? मुश्किल, दुश्वार। तो मैंने उसका मतलब आसान करके लिख दिया, मुश्किल हो जाता है। मैं, यानी नानी जान ही कह रही हैं, मैं इस शहर में रहने वालों की तारीफ़ करती हूँ। ये लफ्ज़ था दाद देती हूँ। दाद क्या दी जाती है? किसी के काम, अच्छे काम पर उसकी तारीफ़ करना। तो मैं शहर में रहने वालों की तारीफ़ करती हूँ
کہ بھائی بڑا حوصلہ ہے ان لوگوں کا جو اس ماحول میں رہ رہے ہیں. میں نے اس جملے کو سادہ کر کے لکھ دیا. کیسے لکھا سادہ کر کے؟ کہ شہر میں رہنے والوں کی تعریف کرتی ہوں کہ وہ اس ماحول میں بھی اتنی ہمت اور بہادری سے رہ رہے ہیں. تو یہ عزیز طلباء پیارے بچوں یہ سلیس ہے. تو سلیس کا سوال جو ہے اس کو لکھنے کا جو طریقہ ہے، جو آپ جب آپ اس کو جوابی کاپی میں لکھیں گے، پیپر میں لکھیں گے، تو اس کے لیے کیا کریں گے آپ لوگ کہ یہ پوری عبارت میں نے اس لیے لکھی کہ میں نے آپ کو ذرا بتانا تھا اس حوالے سے. آپ کیا کریں گے کہ عبارت کی سلیس، سوال سب سے پہلے سوال کا نمبر دیں اوپر، سوال نمبر 2. عبارت کی سلیس 2 ہوتی ہیں، الف اور بے. جو بھی آپ کرنے لگے ہیں تو وہ یہاں پر عبارت کی سلیس کے نیچے اس کا نمبر دے دیں. الف ہے، اگر بے جز کر رہے ہیں تو پھر آپ یہاں الف کی جگہ بے لکھ دیں. اس کے بعد عبارت کی صرف آپ کیا کریں، چند جو ہنٹ ہیں وہ دے دیں. یعنی شروع کے الفاظ لکھیں نانی جان، اور باقی عبارت کو جو ہے وہ ڈاٹڈ فارم میں لکھ کے، اور آخری جو اس کے آخری جملہ جو ہے اس کے چند الفاظ لکھ دیں کہ اس ماحول میں رہ رہے ہیں. تو اس سے ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ بچے نے کس عبارت کی جو ہے وہ سلیس کی ہے. اس کے بعد اگلا سٹیپ کیا ہوتا ہے کہ آپ پھر سبق کا عنوان لکھیں کہ یہ جو عبارت ہے یہ کس سبق سے آئی ہے. یہ بھی اس الگ سے اس کا نمبر ہوتا ہے 1. اور بچے اکثر اس کا عنوان جو ہے وہ نہیں لکھتے بھی ہیں، تو چونکہ عنوانات ان کو یاد نہیں ہوتے، وہ بھول جاتے ہیں. تو یہی جیسے نثر پارہ جو میں نے یہاں لکھا ہوا ہے، جو عبارت میں نے یہاں لکھی ہے، اگر یہ عبارت پیپر میں آتی تو میں نے دیکھا اکثر بچے کیا کرتے ہیں، شہری اور دیہاتی زندگی صرف اتنا لکھ دیتے ہیں، کا فرق بھول جاتے ہیں. تو پورا عنوان آپ کو جو آپ کی ٹیکسٹ بک میں دیا گیا ہے، درسی کتاب میں دیا گیا ہے، وہ یاد ہونا چاہیے. شہری اور دیہاتی زندگی کا فرق، یا اگر کسی اور سبق سے آیا ہے تو وہ سبق بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے، اس کا عنوان آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کا 1 نمبر ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ سلیس کی ہیڈنگ دیں گے، اور پھر اس کے بعد نثر پارے کو دیکھتے ہوئے، عبارت کو دیکھتے ہوئے آپ اس کی کیا کریں گے، سلیس کر دیں گے. جو مشکل الفاظ ہوں گے، جو تراکیب ہوں گی، مشکل جملے ہوں گے، ان کو آپ سادہ کر کے اپنے الفاظ میں آسان کر کے عام فہم الفاظ جو انداز ہے اس میں لکھیں گے. تو جب یہ آپ کام کریں گے، جب آپ نظر آئے گا کہ آپ نے اس پیراگراف کو آسان کیا ہے، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کو انشاءاللہ اس میں اچھے نمبر بھی دے دیے جائیں گے. ورنہ اکثر اساتذہ پھر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے پیپر پہ لکھ دیتے ہیں کہ بچے نے سلیس نہیں کی. مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے ہو بہو جو نثر پارہ تھا، جو عبارت تھی، اس کو پیپر میں بھی کاپی کر دی ہے. تو بچوں اس کو جو ہے وہ آپ دیکھیں. یہ کچھ عبارتیں ہیں جو ہر سبق کی ایک جو عبارت ہے وہ ہمارے نوٹس میں جو ہے وہ دی گئی ہے. اور اس کو کرنا، یہ ویسے جب ہماری کلاسز ریگولر چل رہی تھیں تو میں نے یہ سمجھایا بھی تھا کچھ بچوں کو کہ سلیس جو ہے وہ کس طرح کی جاتی ہے. لیکن پھر کیونکہ بچے جو ہیں وہ بعد میں کچھ ابتدا تھی، اور کچھ نئے بچے بھی جو ہے وہ ظاہر بات ہے داخل ہوئے ہیں اسکول میں، ان کے ایڈمیشنز ہوئے ہوں گے، تو وہ یہ چیز نوٹ کر لیں کہ سلیس کس طرح کی جاتی ہے. اور اس میں اچھے نمبر لینے کے لیے ہمیں اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ کرنا ہوگا. املا پر خاص طور پر جو ہے وہ توجہ دیں کہ آپ نے سلیس اچھی کر دی، لیکن اگر بیچ میں املا کی غلطیاں ہوں گی تو وہ بھی آپ کے اچھے خاصے نمبر جو ہے وہ کٹوا دیتی ہیں. تو ان چیزوں کو بچے ذہن میں رکھیں. سلیس کا آپ کو مجھے امید ہے مطلب سمجھ آ گیا ہوگا. سلیس کہتے کس کو ہیں؟ آسان کر کے کسی چیز کو بیان کرنا، سلاست، سادگی، یہ سلیس کا مطلب ہے. تو کسی بھی عبارت کو جب آپ اپنے الفاظ میں سادہ کر کے، آسان کر کے لکھتے ہیں تو وہ سلیس کہلاتی ہے. تو جو آپ کے نوٹس میں عبارتیں دی گئی ہیں ان کو عزیز طلباء جو ہے وہ آج کا کام آپ کا یہی ہے کہ ان کی سلیس کو جو ہے وہ پڑھیں، اچھے طریقے سے سمجھیں اور دیکھیں کہ اس کو کس طرح کیا گیا ہے. بالکل اسی انداز میں کی گئی ہوگی اس کی سلیس جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو مشکل الفاظ تراکیب ہیں ان کے معنی لکھے گئے ہوں گے، ان کو تبدیل کر دیا گیا ہوگا آسان الفاظ سے. تو اس کو پڑھیں، یاد کریں، اور پھر اس کی پریکٹس جو ہے وہ اپنی نوٹ بک میں یا اپنے رجسٹر میں جس میں بھی آپ کام کر رہے ہیں اس میں کیجیے. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر آپ سے جلدی ملاقات ہوگی. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.